सैटेलाइट से लगातार का कोई ये तस्वीर खबर तैयार की साइंस एंड टेक्नोलॉजी। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज सोनिया लोधी। आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज। प्रोग्राम है वर्ल्ड इन व्यू। सबसे पहले आप सभी को खुशामदीद कहना चाहूंगी अपने प्रोग्राम में, और उम्मीद करती हूँ आप लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे और सेहतमंद होंगे। एवरी सैटरडे हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं पूरी दुनिया से कुछ डिफरेंट और कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज। आज भी यही सिलसिला जारी रहेगा। चलते हैं सीधा समरी के जानिब के आज की एपिसोड में आप क्या क्या देख सकेंगे। अमरीकी सियासी सूरत हाल, भारत में किसानों का एहतजाज, दोहा में बैनुल अफगान मुज़ाकरात, खलीज ताउन काउंसिल का इजलास, कोरोना आलमी मंजरनामा, चीन का मरीख मिशन, गरीब ममालिक में वैक्सीन की तकसीम, ऑस्ट्रेलिया के कौमी तराने में तब्दीली और इसके अलावा बहुत कुछ। अमरीकी कांग्रेस ने डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडेन को 46th अमरीकी सदर बनाने की तौसीक कर दी है, जबकि डोनाल्ड ट्रंप के हामियों की तरफ से कैपिटल हिल पर हमले के नतीजे में वाशिंगटन में इमरजेंसी नाफिज। 100 से ज्यादा अरकान पार्लियामेंट ने ट्रंप के मवाक़िफ़ या बरतरफ करने का मुतालबा कर दिया है। आइए तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। रवां हफ्ते अमरीकी पार्लियामान पर हमले और बदतरीन हंगामों में 5 अफराद हलाक और 61 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि अमरीकी कांग्रेस ने जो बाइडेन की नवंबर 2020 में होने वाले सदारती इंतखाबात में कामयाबी की बाकायदा तौसीक कर दी है। सुबकदोश होने वाले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इक़्तिदार जो बाइडेन को हवाले करने के लिए तैयार हो गए हैं। ताहम उन्होंने कहा है कि वो नौ मुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडेन की तकरीब हर्फ बरदारी में शिरकत नहीं करेंगे। उन्होंने गुज़िश्ता रोज अपने ट्वीट में लिखा है कि मैं पुरअमन इंतकाल इक़्तिदार के लिए तैयार हमले की मजम्मत करता हूं और डेमोक्रेट सदर की तकरीब हल्फ बरदारी में नहीं जाऊंगा। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने हामियों की जानिब से कांग्रेस पर धावा बोलने के बाद शिकस्त तस्लीम कर ली है। उन्होंने अपने एक बयान में सदारती इंतखाबात के नताइज पर एक बार फिर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए पुरअमन इंतकाल इक़्तिदार का वादा भी किया है। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने अपने पहले खिताब में कहा है कि कांग्रेस पर हमले का दिन अमरीकी तारीख का सयादतरीन दिन था। ये वाकया पार्लियामेंट और जमहूरियत पर हमला है। सदर ट्रंप ने अमरीकी वोटर्स की आवाज दबाने की कोशिश की। आलमी खबर रिसां इदारे के मुताबिक स्पीकर नैन्सी और नायब सदर माइक पेंस की जेर सदारत कांग्रेस के इजलास ने सदारती इंतखाबात में जो बाइडेन और कैमला हैरिस की जीत की तौसीक की। ट्रंप के 232 वोटों के मुकाबले में बाइडेन 306 वोट लेकर कामयाब करार पाए। नौ मुंतखब अमरीकी सदर 20 जनवरी को व्हाइट हाउस में होने वाली तकरीब के दौरान अमरीका के 46वें सदर का हल्फ उठाएंगे। माइक पेंस का कहना था, जिन लोगों ने कैपिटल हिल के बाहर हंगामा आराई और दंगा फसाद किया वो नहीं जीते, क्योंकि तशद्दुद कभी नहीं जीतता बल्कि हमेशा आजादी की जीत होती है, और ये ईवान अब भी अवाम का ही है। सेनेट में होने वाली वोटिंग में 92 अरकान ने ट्रंप के मौक़िफ़ और एतराज़ात को मुस्तरद कर दिया। कांग्रेस अरकान और आईनी माहिरीन ने नायब सदर माइक पेंस पर जोर दिया कि वो 25वें आईनी तरमीम के तहत अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए सदर ट्रंप को ओहदे से माजूल कर दें। सदर ट्रंप ने कांग्रेस की जानिब से जो बाइडेन की जीत की तौसीक पर रद्द-ए-अमल में कहा वो 20 जनवरी को इक़्तिदार नए सदर को पुरअमन तौर पर मुंतकिल करते हुए व्हाइट हाउस से रुखसत हो जाएंगे। ट्रंप के हामियों ने कैपिटल हिल पर कई घंटे तक अपना कब्जा किए रखा। इस दौरान उन्होंने कीमियाई मवाद से भरे बम इस्तेमाल किए। पुलिस ने मुजाहिरीन पर आंसू गैस के शेल फायर किए, जिसके बाद वो मुंतशिर हो गए। वाशिंगटन में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया, जिसे बाद में खत्म कर दिया गया। ताहम 20 जनवरी तक वाशिंगटन में इमरजेंसी लगा दी गई है। अमरीकी कांग्रेस पर धावा बोलने और हंगामा आराई करने पर आलमी रहनुमाओं ने इस इक़दाम की मजम्मत की है और फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर ने सदर ट्रंप के अकाउंट ब्लॉक कर दिए। अमरीकी पार्लियामान पर हमले के लिए उकसाने की पादाश में डोनाल्ड ट्रंप को गैर मौजू और अनफिट करार देकर इक़्तिदार से बरतरफ करने के मुतालबात मजीद जोर पकड़ गए हैं। वाशिंगटन के प्रोसिक्यूटर का कहना है कि कैपिटल हिल हंगामे पर ट्रंप को मुल्जिम भी ठहराया जा सकता है, जबकि सूरत हाल भांपते हुए ट्रंप ने अपने हामियों से मुंह फेरते हुए कहा, हमले ने मुझे मायूस किया। अमरीकी स्पीकर नैन्सी का कहना है कि अगर ट्रंप ने रजाकाराना तौर पर खुद को इक़्तिदार से अलहदा न किया और माइक पेंस ने 25वीं आईनी तरमीम इस्तेमाल न की तो डेमोक्रेट्स इनके खिलाफ मवाख़ज़े की तहरीक लाएंगे।
خلیج تعاون کونسل کے حالیہ اجلاس میں سعودی عرب اور اتحادیوں کے قطر سے سفارتی تعلقات بحال ہو گئے ہیں۔ سعودی ولی عہد کا کہنا ہے کہ خطے میں اتحاد کے فروغ کی ضرورت ہے۔ خلیجی ممالک کے اتحاد سے متعلق تفصیل جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ خلیج تعاون کونسل کے اجلاس میں خلیجی ممالک درپیش چیلنجز کے مقابلے میں متحد ہو گئے ہیں اور ایران کے جوہری پروگرام کو خطرہ قرار دے دیا ہے۔ خلیجی ممالک کے مابین یکجہتی استحکام کے معاہدے پر دستخط کر دیے گئے ہیں، جس کا اعلامیہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان نے کہا ہے کہ قطر کے ساتھ حدود کھولنے سے خوشحالی آئے گی۔ ایرانی تباہی کے منصوبوں سے خطرات ہیں، خطے میں اتحاد کے فروغ کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا تعاون کونسل اجلاس خلیجی ممالک کے بیانیے اور صفوں میں یکجہتی کا پیغام ہے۔ قطر سمیت 6 خلیجی ممالک کے رہنماؤں نے سعودی عرب کے شہر العلا میں یکجہتی استحکام سے متعلق معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان آل سعود کا کہنا تھا کہ سعودی عرب اور دیگر اتحادیوں کے قطر کے ساتھ تعلقات مکمل طور پر بحال ہو گئے ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے کہا ان ممالک نے پوری طرح سے اپنے اختلافات ختم کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ اس اجلاس میں سعودی عرب کی جانب سے ایران کے جوہری اور بیلسٹک میزائل پروگرام کو بڑے چیلنجز قرار دیا گیا۔ سعودی ولی عہد نے کہا تخریب کاری اور تباہی کے منصوبوں سے خطرات بڑے چیلنجز ہیں۔ امریکی صدر کی داماد جیڈ کشنر نے اس اجلاس میں شرکت کی اور خلیجی ممالک کے مابین اس تنازع کو ختم کروانے کے لیے انہوں نے کوششیں کی ہیں، جس کے نتیجے میں ان خلیجی ریاستوں کے مابین متحد رہنے اور چیلنجز سے نمٹنے کا معاہدہ طے کیا گیا ہے۔ دفتر خارجہ پاکستان نے کہا ہے کہ خلیجی ممالک میں ہونے والی پیش رفت کا خیر مقدم کرتے ہیں اور ان ممالک میں صلح کروانے کے لیے مثبت کردار ادا کرنے پر امیر کویت کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ قطر کے شہر دوحہ میں بین الافغان مذاکرات کا دوسرا دور شروع ہو چکا ہے، جبکہ امریکی نمائندہ خصوصی نے راولپنڈی میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی ہے۔ پاکستان نے مذاکرات کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ امید ہے کہ مذاکرات سے تشدد میں کمی ہوگی اور جنگ بندی کے لیے راہ ہموار ہوگی۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ افغانستان میں 19 سال سے جاری خانہ جنگی کے خاتمے اور امن کے قیام کے لیے بین الافغان مذاکرات کا دوسرا دور قطر کے دارالخلافہ دوحہ میں شروع ہو چکا ہے، جن کا مقصد افغانستان میں امن و استحکام لانا اور جنگ بندی کے لیے راہیں ہموار کرنا ہے۔ افغان حکومت اور طالبان کی مذاکراتی ٹیمیں گزشتہ ستمبر سے بات چیت کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ دسمبر میں ان مذاکرات میں 3 ہفتے کا وقفہ کیا گیا تھا، جس کے بعد دونوں فریقین کے مذاکراتی وفود دوحہ پہنچ چکے ہیں اور مذاکرات کا سلسلہ بحال ہو چکا ہے۔ گزشتہ سال فروری میں امریکہ اور طالبان کے مابین ہونے والے معاہدے کے بعد افغانستان سے امریکی فوج کا انخلا بھی شروع ہو چکا ہے۔ امریکی فوج نے لوگر افغانستان سے اپنا انخلا مکمل کر لیا ہے، کیونکہ معاہدے میں یہ طے کیا گیا تھا کہ امریکہ اور اس کے اتحادی ممالک کی افواج افغانستان سے چلی جائیں گی۔ بین الافغان مذاکرات میں اقتدار کی شراکت داری اور جنگ بندی سے متعلق بات چیت کی جائے گی۔ دونوں مذاکراتی وفود کی طرف سے ٹویٹر پر لکھا گیا ہے کہ فریقین کے مابین متنازع معاملات پر تفصیلی بات چیت کا سلسلہ آج سے شروع ہو گیا ہے۔ اقوام متحدہ اور نیٹو سمیت بہت سارے اداروں اور ممالک نے بین الافغان مذاکرات کے دوسرے دور کو خوش آئند قرار دیا ہے۔ پاکستان نے دوحہ میں مذاکرات کے دوسرے دور کے آغاز کا خیر مقدم کیا ہے۔ فریقین نے گزشتہ ماہ قواعد و ضوابط اور مذاکرات کے حوالے سے ایجنڈے کو حتمی شکل دے کر نمایاں پیش رفت کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ زاہد حفیظ چودھری نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے، امید ہے کہ 2021 پرامن اور مستحکم افغانستان کی صبح نو ثابت ہوگا۔ امید کی جاتی ہے کہ فریقین مذاکرات میں کھلے دل و دماغ سے حصہ لیں گے اور افغانستان میں دیر پا امن کے لیے صبر، تدبر اور استقامت کا مظاہرہ کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ امید ہے مذاکرات میں تشدد میں کمی اور جنگ بندی کے لیے روڈ میپ کی تیاری کو ترجیح دی جائے گی۔ رواں ہفتے نمائندہ خصوصی برائے افغان امن عمل زلمے خلیل زاد نے جی ایچ کیو راولپنڈی میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی، جس میں افغان امن عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف اور نمائندہ خصوصی نے علاقائی سلامتی کی صورتحال سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر بھی گفتگو کی۔ ملاقات میں باہمی سطح پر علاقائی امن و استحکام کے لیے کثیر جہتی کاوشیں جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد کا کہنا تھا کہ پاکستان کی افغانستان اور خطے میں دیر پا قیام امن کے لیے اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کوششیں قابل قدر ہیں۔
भारत में मोदी सरकार के मुतनाज़ा ज़रई क़वानीन के खिलाफ किसानों का एहतजाज जारी है। किसानों ने भारतीय दारुल खिलाफा के बाहर सड़कों पर डेरे डाल रखे हैं और क़वानीन के खात्मे का मुतालबा कर रहे हैं। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। भारत में मोदी सरकार की तरफ से नाफिज किए गए मुतनाज़ा ज़राई क़वानीन के खिलाफ हजारों किसान भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली की सरहदों पर सरापे एहतजाज हैं। गुज़िश्ता रोज हुकूमत और एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन के माबैन मुज़ाकरात का 8वां दौर भी नाकाम हो चुका है। अब दोनों फरीकैन में मुज़ाकरात अगले हफ्ते होंगे। 26 नवंबर से शुरू होने वाले किसान एहतजाज में हजारों लोग दिल्ली के बाहर सड़कों पर बराजमान हैं और हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि मुतनाज़ा क़वानीन को वापस लिया जाए, वरना घर वापसी नहीं होगी और किसान अपने मुतालबात की मंजूरी तक सरापे एहतजाज रहेंगे। हुकूमत का कहना है कि इन क़वानीन का मकसद ज़रई शोबे को पुरानी तर्ज से निकाल कर उसे जिद्दत से हम आहंग करना है, ताकि ये शोबा नई दुनिया के साथ चलकर तरक्की की मनाजिल तय कर सके। दोनों फरीकैन के माबैन होने वाले मुज़ाकरात के 8 दौर नाकाम हो चुके हैं। किसानों की यूनियंस का कहना है कि मोदी सरकार इन क़वानीन के जरिए किसानों की पैदावार को हुकूमत की तरफ से मुकर्रर करदा कम अज कम नर्ख से महरूम करना चाहती है, इसलिए किसान एहतजाज इन क़वानीन के खात्मे तक जारी रहेगा। 8वें मुज़ाकरात के दौर में नाकामी के बाद भारतीय वजीर ज़राअत नरेंद्र सिंह ने सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा है कि फरीकैन के माबैन ज़रई क़वानीन के हवाले से होने वाली बातचीत बेनतीजा रही है और इन मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। उन्होंने कहा, हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि किसान क़वानीन को वापस लेने और ख़त्म करने के मुतालबे से हटकर कोई बात करें तो हुकूमत उनके मुतालबात तस्लीम करने के लिए तैयार है, लेकिन आज मुज़ाकरात के दौरान बहुत ज्यादा बहस और बातचीत के बावजूद ऐसी कोई तजवीज़ नहीं आई जिसकी वजह से मुज़ाकरात का 8वां दौर बेनतीजा साबित हुआ है। अब हुकूमत और किसान यूनियन के माबैन ये तय हुआ है कि 15 जनवरी को दोबारा इस मसले के हल के लिए मुज़ाकरात शुरू किए जाएंगे। किसान रहनुमा और ऑल इंडिया किसान सभा के जनरल सेक्रेटरी हनान मुल्ला का कहना है कि हमने हुकूमत के सामने किसानों के मुतालबात रखे हैं और कहा है कि मुतनाज़ा ज़रई क़वानीन को वापस लिया जाए। अगर हुकूमत ऐसा कुछ करने के लिए तैयार है तो ठीक है, हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर हुकूमत इस मुतालबे को पूरा नहीं कर सकती तो इन मुज़ाकरात का कोई नतीजा नहीं निकलेगा और किसान एहतजाज अपने मुतालबे की मंजूरी तक जारी रहेगा। उन्होंने कहा, हुकूमत का कहना है कि वो सुप्रीम कोर्ट जाएगी, लेकिन हम सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएंगे क्योंकि किसानों के मसले से सुप्रीम कोर्ट का क्या काम है और हम किसानों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के किसी फैसले को तस्लीम नहीं करेंगे। किसान रहनुमा का कहना था, हम मैदान में आ चुके हैं, हम अपने हुकूक के लिए लड़ेंगे और एहतजाज का सिलसिला जारी रखेंगे। भारतीय यौम जमहूरिया 26 जनवरी को ट्रैक्टर परेड के हवाले से किसान रहनुमा ने कहा, इसका इनेकाद हर सूरत में होगा। अगर किसानों के मुतालबात तस्लीम न किए गए तो हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे और मुतालबात से पीछे नहीं हटेंगे। भारतीय किसानों की अक्सरियत हुकूमत के मुकर्रर करदा नर्ख के साथ छोटे खरीदारों और आहड़तों से कारोबार करती है, लेकिन अब इन ज़रई क़वानीन के नफाज से रिलायंस इंडस्ट्रीज जैसे बड़े ग्रुप मार्केट में दाखिल हो जाएंगे और किसानों की पैदावार को सस्ते और कम नर्ख पर खरीद करेंगे। किसानों को ये खौफ है कि हुकूमत किसान को कम अज कम कीमत तय करने के उसूल को भी खत्म कर देगी और किसानों को बड़ी बड़ी कारपोरेट कंपनियों के रहमो करम पर छोड़ देगी। किसानों के एहतजाज में बूढ़े, खवातीन और जवान सड़कों पर बराजमान है। रवां हफ्ते चीनी सदर शी जिनपिंग ने पीपल्स लिबरेशन आर्मी को मुतहरिक रहने, अपनी तरबियत और तैयारियों को मजीद बेहतर बनाने के हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए हैं। चीनी फौज की तैयारियों और मुतहरिक होने के हवाले से देखते हैं ये तफसीली रिपोर्ट। रवां हफ्ते चीनी सदर शी जिनपिंग ने अपनी फौज को मुतहरिक रखने और अपनी तरबियत को बेहतर बनाने के हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए हैं। 2021 में सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन की हैसियत से चीनी सदर ने अपनी फौज को ये पहला हुक्म दिया है, जिसमें फौज को मुतहरिक रहने, जंगी हालात की तरबियत और तैयारी समेत अपनी इस्तादाद कार को बढ़ाने पर जोर दिया गया है। हुक्म की तामील करते हुए चीनी फौज के हर यूनिट ने असली जंगी तर्ज पर अपनी तैयारियां और तरबियत शुरू कर दी है। चीनी फौज की स्पेशल ऑपरेशन ब्रिगेड के कप्तान वांग हू का कहना है कि हम यकीनन कठिन और मुश्किल जंगी हालात की तैयारी करेंगे और मुस्तकबिल में होने वाले किसी जंग के लिए खुद को तैयार रखेंगे।
چینی بحریہ کے کوچ کیپٹن زینگ منگشوئی کا کہنا ہے کہ اس نئے سال میں ہم اپنی بحریہ میں جدید بحری جہاز شامل کریں گے، جنگی طرز کی تربیت کے ساتھ جدید ہتھیاروں کی استعمال اور اپنے حربی صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے بھرپور کام کیا جائے گا۔ پیپلز لبریشن آرمی کی سینٹرل کمانڈ میں چینی ایئر فورس کے کیپٹن کا کہنا ہے، ہم صدر شی کے جنگی ماحول کی تیاریوں کے حکم کو ذہن میں رکھیں گے اور اپنی تیاری اور تربیت پر توجہ دیں گے، اپنے ہتھیاروں کی استعداد کار کو مزید بہتر کریں گے اور کسی ممکنہ جنگی صورتحال میں اپنے دشمن کو شکست سے دوچار کریں گے۔ چینی صدر کی ہدایت کے بعد چینی فوج کے ہر یونٹ نے جنگی تربیت اور مشقوں کا آغاز کر دیا ہے۔ چینی فوج کے 79ویں اور 73ویں گروپس نے اپنی جنگی طرز کی مشقوں کا آغاز کر دیا ہے۔ تبت ملٹری کمانڈ، آرمڈ پولیس فورسز اور مشرقی صوبے شینگ ڈونگ اور انوئی میں جنگی ماحول اور حالات کو مد نظر رکھ کر تربیت اور تیاریوں کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ چینی ایئر فورس نے جنگی چیلنجز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی تیاریوں اور تربیت کے حوالے سے مشقوں کا آغاز کر دیا ہے۔ اس طرح میزائل لانچ کرنے والے بہت سارے یونٹس اور بریگیڈز نے PLA راکٹ فورس کے تحت مختلف فیلڈز میں اپنی تیاریوں اور مشقوں کا کام شروع کر دیا ہے تاکہ خود کو اپنی جنگی صلاحیتوں کو درپیش چیلنج سے ہم آہنگ کیا جا سکے اور ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے خود کو ہر لمحہ تیار رکھا جائے۔ رواں ہفتے ایران نے یورینیم کی 20% تک افزودگی کا عمل بحال کرنے کا اعلان کر دیا ہے، جبکہ 2015 میں ہونے والے نیوکلیئر معاہدے کے تحت عالمی طاقتوں نے ایران پر یورینیم کی افزودگی کرنے پر پابندی عائد کی ہوئی ہے۔ یورپی یونین کا کہنا ہے کہ اس معاہدے کی خلاف ورزی پر گہری تشویش ہے۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ایران نے یورینیم کی 20% تک افزودگی بحال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ رواں ہفتے ایران کے حکومتی ترجمان علی ربائی نے کہا ہے کہ ہم کوئی جنگ نہیں شروع کریں گے، لیکن اگر امریکہ کی طرف سے جارحیت کی کوئی غلطی کی گئی تو ہم اپنی سلامتی اور مفادات کا بھرپور دفاع کرتے ہوئے مکمل طاقت کے ساتھ جواب دیں گے۔ حکومتی ترجمان کا کہنا تھا کہ یورینیم افزودگی کا عمل ایرانی پارلیمنٹ کی قرارداد کی بنیاد پر کیا گیا ہے اور ہمارا خیال ہے کہ معاہدے کے پیراگراف 36 کے مطابق ایران کو یہ حق حاصل ہے کہ معاہدے کے دوسرے فریقین کے مکمل عمل کرنے تک وہ کسی بھی مناسب قدم اٹھانے کا انتخاب کر سکتا ہے۔ حکومتی ترجمان کا کہنا ہے کہ ایران نے اپنے زیر زمین جوہری مرکز میں 20% تک یورینیم کی افزودگی دوبارہ شروع کر دی ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق افزودگی کے عمل کو بحال کرنے سے 2015 میں ہونے والی نیوکلیئر ڈیل کی خلاف ورزی کی گئی ہے، جس سے نومنتخب امریکی صدر جو بائیڈن کی طرف سے نیوکلیئر ڈیل میں واپسی کے حوالے سے معاملات مزید پیچیدہ ہو گئے ہیں۔ ایران کے دشمن اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ایران ایٹمی ہتھیار بنانا چاہتا ہے، لیکن ہم کسی صورت اس کو ایٹمی ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ایران کی طرف سے یورینیم افزودگی کا اعلان ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب امریکہ کی ٹرمپ انتظامیہ اور ایران کے درمیان کشیدگی اپنے انتہاؤں پر ہے۔ امریکی سبکدوش ہونے والے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2018 میں نیوکلیئر ڈیل ختم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے معاہدے کے تحت ختم ہونے والی پابندیوں کو دوبارہ عائد کر دیا تھا، جس کے بعد تہران نے اس کے رد عمل میں معاہدے کی خلاف ورزیاں کرنے کا عمل 2019 میں شروع کر دیا۔ ایران نے افزودگی کا عمل اپنے ایٹمی سائنسدان محسن فخری زادہ کی موت کے بعد ایرانی پارلیمنٹ سے منظور ہونے والی قرارداد کے تحت شروع کیا ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ امریکی پابندیوں کے خاتمے پر وہ یہ عمل بند کر دیں گے، جبکہ نومنتخب امریکی صدر جو بائیڈن نے اپنے بیانات میں کہا ہے کہ ایران کی طرف سے معاہدے کی مکمل پاسداری کی گئی تو امریکہ پھر سے معاہدے کا حصہ بن جائے گا۔ یورپی کمیشن کا کہنا ہے کہ ایران کی طرف سے 20% یورینیم کی افزودگی کے اعلان پر گہری تشویش ہے، یہ 2015 کے معاہدے کی خلاف ورزی ہے۔ کمیشن کے ترجمان پیٹر سٹینو کا کہنا ہے کہ افسوسناک ہے، لیکن ہماری کوشش ہوگی کہ معاہدے کی روح کو محفوظ رکھا جا سکے اور تمام فریقین کو اس پر عمل کرنے کے لیے راضی کیا جائے، کیونکہ یہ معاہدہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ دنیا بھر میں کرونا عالمی وبا کی وجہ سے بندشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ وبا سے متاثر ہونے والوں کی تعداد میں یومیہ 7.5 لاکھ مریضوں کا اضافہ ہو رہا ہے اور اس کا شکار ہونے والوں کی تعداد 19 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے۔ آئیے تفصیلات دیکھتے ہیں اس تفصیلی رپورٹ میں۔ دنیا بھر میں کورونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن اور بندشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس وقت دنیا کے متعدد ممالک میں سخت لاک ڈاؤن کا نفاذ کیا گیا ہے تاکہ کورونا کی وبا سے لوگوں کو تحفظ دیا جا سکے اور اس کو مزید پھیلنے سے روکنے کے لیے اقدامات کو یقینی بنایا جائے، جبکہ دنیا کے امیر ممالک میں ویکسینیشن کا عمل بھی شروع ہو چکا ہے۔ برطانیہ، امریکہ، یورپی یونین کے رکن ممالک، سعودی عرب، قطر، متحدہ عرب امارات، روس، چین سمیت متعدد متمول ممالک میں
लोगों के लिए मरहलावार वैक्सीनेशन का अमल शुरू हो चुका है और हर गुजरते दिन के साथ मरीजों की तादाद में 7.5 लाख का इजाफा हो रहा है और वबा की जद में आकर मरने वालों की यौमिया तादाद 15,000 तक जा पहुंची है। दुनिया भर में कोरोना की वबा से मुतासिर होने वालों की तादाद 89 मिलियन से तजावुज कर चुकी है, जिनमें से 64 मिलियन से जायद सेहतियाब भी हो चुके हैं, जबकि 19 लाख से ज्यादा लोग लुक़माए अजल बन गए हैं। इस वक्त दुनिया भर में एक्टिव केसेस की तादाद 23 मिलियन से तजावुज कर चुकी है। कोरोना आलमी वबा से मुतासरा मरीजों की तादाद और अमवात के हवाले से अमरीका बदस्तूर सरे फहरिस्त है। यहाँ मुतासरा मरीजों की तादाद 22 मिलियन से तजावुज कर गई है, जिसमें से 13 मिलियन से जायद मुतासरा मरीज सेहतियाब हो चुके हैं और 4 लाख के करीब कोरोना मरीज वबा की जद में आकर अपनी जानें गंवा बैठे हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 86 लाख से तजावुज कर गई है, जिनमें से 30,000 के लगभग मरीजों की हालत तशवीशनाक है। अमरीका में हर 10 लाख में से 66,660 लोग मुतासिर हुए हैं और इनमें से 1,127 वबा का शिकार होकर मौत के मुंह में चले गए हैं। यहाँ 26.5 करोड़ से ज्यादा लोगों के कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से भारत दूसरे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की कुल तादाद 1 करोड़ 4 लाख से तजावुज कर गई है, जिनमें से 1 करोड़ से ज्यादा सेहतियाब हो चुके हैं और 1.5 लाख से ज्यादा कोरोना मरीज हलाक हो चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद लगभग 2,30,000 है, जिनमें से 9,000 मरीजों की हालत खतरे में है। भारत में हर 10 लाख लोगों में से 7,500 से ज्यादा लोगों को कोरोना की वबा ने मुतासिर किया है, जिनमें से 109 लोगों की मौत वाक़ई हुई है। यहाँ लगभग 18 करोड़ लोगों के कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से ब्राजील तीसरे नंबर पर है। यहाँ वबा से मुतासरा मरीजों की तादाद लगभग 80 लाख है, जिनमें से 71 लाख से ज्यादा मरीज सेहतियाब हो चुके हैं और 2 लाख से ज्यादा मरीज लुक़माए अजल बन गए हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 6,60,000 से तजावुज कर गई है, जिनमें से 8,000 से ज्यादा मरीजों की जान खतरे में है। ब्राजील में हर 10 लाख लोगों में से 37,000 से ज्यादा लोग आलमी वबा से मुतासिर हुए हैं, जिनमें से 940 मौत का शिकार हुए। यहाँ 2 करोड़ 86 लाख से ज्यादा लोगों के कोरोना टेस्ट मुकम्मल किए जा चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से रूस चौथे नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद 33 लाख से बढ़ गई है, जिनमें से 27 लाख से ज्यादा सेहतियाब हो चुके हैं और 60,000 से ज्यादा मरीज मौत का शिकार हो गए हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 5,60,000 से ज्यादा है, जिनमें 2,500 के लगभग मरीजों की हालत तशवीशनाक है। रूस में हर 10 लाख लोगों में से 23,000 के करीब लोग वबा से मुतासिर हुए हैं, जिनमें से 414 मौत का शिकार हुए हैं। यहाँ 9 करोड़ 25 लाख से ज्यादा लोगों के कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। मरीजों की तादाद के हवाले से बरतानिया दुनिया भर में 5वें नंबर पर है। यहाँ मरीजों की तादाद लगभग 29 लाख है, जिनमें से 13.5 लाख सेहतियाब हो गए हैं और 78,000 से ज्यादा मौत का शिकार हो चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 14.5 लाख है, जिनमें से 3,000 के करीब मरीजों की हालत तशवीशनाक है। बरतानिया में हर 10 लाख लोगों में से 42,500 लोग कोरोना की वबा से मुतासिर हुए हैं, जिनमें 1,153 लोग मौत का शिकार भी हुए हैं। बरतानिया में 5 करोड़ 82 लाख से ज्यादा लोगों के कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। आलमी इदारा सेहत का कहना है कि इस महीने के आखिर तक गरीब और तरक्की पजीर ममालिक के लिए कोरोना वैक्सीन की फरहमी का काम शुरू कर देगा। आलमी इदारा सेहत अपने वैक्सीन प्रोग्राम के तहत दुनिया के 92 कंट्रीज को वैक्सीन की खुराकें मुहैया करेगा। देखते हैं इस हवाले से ये तफसीली रिपोर्ट। आलमी इदारा सेहत अपने वैक्सीन प्रोग्राम के तहत दुनिया के गरीब और पसमानदा ममालिक को कोरोना वबा से महफूज रखने के लिए इस महीने के आखिर तक वैक्सीन की खुराकों की फराहमी शुरू कर देगा। आलमी इदारा सेहत डायरेक्टर इम्यूनाइजेशन केट ओब्राइन का कहना है, हमें पसमानदा ममालिक को वैक्सीन मुहैया करने के लिए $7 अरब की जरूरत थी, जिनमें से आलमी इदारा सेहत ने $6 अरब इकट्ठे कर लिए हैं और अब इस रकम से गरीब ममालिक को वैक्सीन फराहम की जाएगी। उन्होंने कहा, आलमी इदारा सेहत को कोरोना वैक्सीन की 2 अरब खुराकों तक रसाई हासिल है। हम इस महीने के आखिर तक इन ममालिक को वैक्सीन की फराहमी शुरू कर देंगे। अगर इस तकसीम के अमल में ताखीर हो गई तो फरवरी के वस्त तक कोरोना वैक्सीन की तकसीम का अमल यकीनी बनाया जाएगा। आलमी इदारा सेहत के डायरेक्टर का कहना था, अफ्रीका, जनूबी एशिया और दुनिया के 92 ऐसे ममालिक हैं जो अपने शहरियों के लिए वैक्सीन की फराहमी का खर्च बर्दाश्त नहीं कर सकते। जिस तरह अमीर ममालिक अपने शहरियों के लिए वैक्सीन की फराहमी को यकीनी बना रहे हैं, इसी तरह कम आमदनी वाले और पसमानदा ममालिक नहीं कर सकते।
ओब्रायन ने कहा, आलमी इदारा सेहत मुख्तलिफ वैक्सीन्स के हवाले से दिए गए डेटा का जायजा ले रहा है और हमने ये अमल शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा, हम वैक्सीन के इंतखाब के हवाले से तमाम अनासिर का जायजा ले रहे हैं। इस वक्त आलमी इदारा सेहत चीन की तैयार करदा कुछ वैक्सीन्स और एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन के हवाले से दिए गए डेटा का जायजा ले रहा है। इस तरह हम दूसरी वैक्सीन्स के हुसूल के हवाले से भी बातचीत का अमल शुरू कर चुके हैं और वैक्सीन बनाने वाली कंपनियों से उम्मीद करते हैं कि जो कंपनी अपनी तैयार करदा वैक्सीन पर यकीन रखती है और वो आलमी इदारा सेहत के मेयार पर पूरा भी उतर सकती है, वो अपना डेटा हमारे इदारे को भेजे। इस वक्त अमीर ममालिक जैसे बरतानिया, यूरोपीय यूनियन के रुकन ममालिक, अमरीका और स्विट्जरलैंड समेत दुनिया के मुतादिद ममालिक में वैक्सीनेशन का अमल शुरू हो चुका है। आलमी इदारा सेहत ने 31 दिसंबर को फाइजर की वैक्सीन को इमरजेंसी हालात में इस्तेमाल करने की फहरिस्त में शामिल कर दिया है। इस वक्त एस्ट्राजेनेका और चीनी कंपनी साइनोफार्म के साथ साथ मॉडर्ना और रूसी गेमालिया इंस्टीट्यूट के साथ वैक्सीन के हवाले से बातचीत का अमल जारी है। चीन का मरीज को भेजा गया तहकीकी मिशन 40 करोड़ किलोमीटर का सफर तय कर चुका है। ये मिशन 23 किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से खला में सफर कर रहा है। आइए देखते हैं चीन के मरीख मिशन के हवाले से ये तफसीली रिपोर्ट। चीन के मरीख को भेजे गए तहकीकी मिशन तियानविन-1 ने 40 करोड़ किलोमीटर का फासला तय कर लिया है और उम्मीद की जा रही है कि अगले महीने तक ये तहकीकी मिशन मरीख के मद्दार में दाखिल हो जाएगा। चीन की कौमी खलाई इंतजामिया के मुताबिक गुज़िश्ता इतवार तक इस तहकीकी मिशन ने 23 किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से परवाज करते हुए 40 करोड़ किलोमीटर का फासला तय कर लिया है। खलाई इंतजामिया का कहना है कि 470 मिलियन किलोमीटर का फासला तय होने के बाद ये तहकीकी मिशन मरीख के मद्दार में दाखिल हो जाएगा। वहां पहुंचने के बाद इसका जमीन से फासला 190 मिलियन किलोमीटर होगा। मरीख तहकीकी मिशन की डिप्टी कमांडर ली जेंसिया का कहना है कि इस वक्त ये तहकीकी मिशन 20 लाख किलोमीटर यौमिया की रफ्तार से अपने हदफ की तरफ बढ़ रहा है और हर दिन तकरीबन 2 लाख किलोमीटर मरीख की तरफ अपना सफर तय कर रहा है। उन्होंने कहा, शमसी कशिश के मदार से बढ़ते हुए फासले की वजह से इसकी रफ्तार में इजाफा हो रहा है और इस वक्त ये एक मुस्तहकम रफ्तार से मरीख की तरफ रवां दवा है। चीन ने ये तहकीकी मिशन 23 जुलाई 2020 को रवाना किया, जिसका मकसद सैयारों की तहकीक करना है। 163 दिन में इस तहकीकी मिशन ने 40 करोड़ किलोमीटर का सफर तय किया है। इस वक्त जमीन से 130 मिलियन किलोमीटर और मरीख से 83 लाख किलोमीटर दूर है। इस मिशन में स्पेस क्राफ्ट के साथ एक लैंडर और एक रोवर मौजूद हैं। उम्मीद की जा रही है कि ये मिशन फरवरी 2021 में मरीख के मद्दार में दाखिल होगा और मई 2021 में मरीख की सतह पर उतरेगा। शुमाली कोरिया के रहनुमा किंग जोंग उन का कहना है कि मुल्क की दिफा को मजबूत करने के लिए अस्करी सलाहियतों को वसअत दी जाएगी। इस बात का फैसला प्यांगयांग में 5 साल बाद होने वाले कांग्रेस के इजलास में किया गया। तफसीलात देखते हैं इस तफसीली रिपोर्ट में। शुमाली कोरिया के रहनुमा किम योंग ने मुल्की दिफा को मजबूत करने के लिए अस्करी इस्तेदाद-ए-कार बढ़ाने का ऐलान करते हुए कांग्रेस के 8वें इजलास में इस अज़म का इजहार किया है कि दिफा को मजबूत करने के लिए अपनी फौजी ताकत और सलाहियत में इजाफा किया जाएगा। शुमाली कोरिया पर इस वक्त आलमी पाबंदियां लगी हुई और इसकी मईशत भी मंदे का शिकार है। शुमाली कोरिया के हुक्मरान ने मुल्की मईशत की अबतर सूरत हाल का एतराफ कर लिया है। आलमी खबर रिसा अदारे के मुताबिक किम ने शुमाली कोरिया के सरकारी मीडिया पर जारी बयान में कहा है कि मुल्की इक्तिसादी तरक्की के हवाले से तकरीबन तमाम शोबों में नाकामी हुई है। शुमाली कोरिया की हुकूमत ने मुल्क और लोगों को कोरोना वबा से महफूज रखने के लिए अपनी सरहदों को बंद किया हुआ है, जबकि इसके एटमी प्रोग्राम की वजह से इसको आलमी इक्तिसादी पाबंदियों का सामना है। मुल्की दिफा को मजबूत बनाने और अपने लोगों को तहफ्फुज देने के लिए शुमाली कोरिया की क़यादत ने अपनी दिफाई सलाहियतों को बढ़ाने का फैसला किया है। अपनी दिफाई इस्तेदाद-ए-कार को बढ़ाने और शुमाली कोरिया के लोगों की जिंदगी के म्यार को बेहतर बनाने के लिए किम ने कांग्रेस के 8वें इजलास में अपनी हुकूमत की पॉलिसियों पर बातचीत करते हुए मुआशी इस्तेकाम लाने में अपनी नाकामी का एतराफ किया है कि इक्तिसादी तरक्की के लिए की जाने वाली मंसूबाबंदी ने बखूबी मुल्क की तरक्की के मकासद को हल नहीं किया। शुमाली कोरिया में कांग्रेस पार्टी का 8वां इजलास रवां हफ्ते हुआ है।
جس میں ملکی پالیسیوں پر بات چیت کی گئی ہے۔ 2016 کے بعد کانگریس کے اجلاس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ 2018 میں شمالی کوریا نے خود پر ایٹمی تجربے اور میزائل کے تجربہ پر پابندی عائد کی تھی، تاہم اکتوبر 2020 میں ایک پریڈ کے دوران شمالی کوریا نے اپنے میزائل کی نمائش بھی کر دی تھی۔ آسٹریلیا نے اپنے مقامی باشندوں کو اپنے قومی ترانے میں شناخت دینے کے لیے نئے سال کی ابتدا سے قومی ترانے کے الفاظ میں تبدیلی کا اعلان کر دیا ہے۔ آسٹریلوی وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ اس عمل کو ہر مکتب فکر سے پذیرائی مل رہی ہے۔ آئیے تفصیلی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ آسٹریلیا میں نئے سال کی ابتدا کے ساتھ ہی قومی ترانے کے الفاظ تبدیل کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے تاکہ یہاں کے قدیمی باسی اور مقامی باشندوں کو شناخت دی جا سکے۔ آسٹریلوی وزیر اعظم اسکاٹ موریسن کا کہنا ہے کہ سال نو مبارک، آسٹریلیا جس کے لیے ہم متحد ہیں اور جس کی وجہ سے ہم آزاد ہیں۔ انہوں نے کہا ہمارا قومی ترانہ ہمارے متعلق ہے کہ ہم کون ہیں اور ہم مستقبل میں کیا ہونا چاہتے ہیں۔ ہم ایک مضبوط جمہوریت ہیں، ہم قدیم لوگ ہیں، ہماری کہانی 300 سے زیادہ نسلوں پر محیط ہے، ہمارے لوگ مختلف زبانیں بولتے ہیں۔ آپ دیکھیں آسٹریلیا کی تہذیبی وسعت کس قدر زیادہ ہے، اس لیے ہمارے قومی ترانے کو ہماری تہذیب و ثقافت سے ہم آہنگ ہونا چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ اس حوالے سے ہونے والی تبدیلیوں سے ہم نے اپنا مقصد حاصل کر لیا ہے۔ آسٹریلوی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ قومی ترانے میں کی جانے والی تبدیلیوں سے پورے آسٹریلیا کے لوگ خوش ہیں اور اس تبدیلی کے اقدام کو ہر مکتب فکر سے سراہا گیا ہے۔ اس سے مقامی اور غیر مقامی دونوں طرح کے باشندے مطمئن اور خوش ہیں۔ میرے خیال میں یہ سال کی بہت ہی خوش آئند ابتدا ہے اور اس تبدیلی سے سارے خوش ہیں۔ ہم نے سادہ انداز میں اس تبدیلی سے قومی ترانے میں وہ کچھ کہا ہے جسے آسٹریلیا کے باشندے محسوس کرتے ہیں اور اس میں کوئی مبالغہ آرائی بھی نہیں ہے۔ قومی ترانے میں ہونے والی تبدیلی کو پورے ملک میں پذیرائی ملی ہے۔ انہوں نے کہا ہم ایک مضبوط جمہوریت ہیں اور ہمارا قومی ترانہ بھی اس کا عکاس ہے۔ میرے خیال میں یہ بہت اچھی تبدیلی ہے جسے سارے ملک نے پسند کیا ہے۔ آسٹریلوی وزیر اعظم نے کہا حکومت نے قدیمی مقامی باشندوں کو قومی ترانے میں شناخت دینے کے لیے اس میں ترمیم کرنے کی منظوری دی ہے، جس میں قدیم تہذیب کے وارث مقامی باشندوں کو قومی ترانے میں شناخت اور پہچان دینے کا مطالبہ پورا کیا گیا ہے۔ آسٹریلیا کے قومی ترانے میں ینگ اینڈ فری کی بجائے وی آر ون اینڈ فری کے الفاظ کی ترمیم کی گئی ہے۔ آسٹریلیا میں کئی دہائیوں سے مقامی باشندے ابورجنیز اپنی قومی شناخت کے لیے کوشاں ہیں۔ یہ لوگ برطانوی باشندوں سے 50,000 سال پہلے سے آسٹریلیا میں مقیم تھے اور یہیں بس رہے ہیں۔ ویسے تو مصر پیرامڈز اور ممیز کے حوالے سے کافی مشہور ہے، لیکن اب ایک اور انٹرسٹنگ بات سامنے آئی ہے کہ مصر میں درد کے علاج کے لیے سانپوں سے مساج کیا جاتا ہے، لیکن یہ سہولت آبویسلی کمزور دل افراد کے لیے میسر نہیں ہے۔ مصر کے ایک مساج سینٹر میں 28 قسم کے سانپوں سے مساج کے حوالے سے یہ انٹرسٹنگ رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ مصر میں درد کے علاج کے لیے انسان نہیں سانپ کا مساج مقبول ہو رہا ہے۔ قاہرہ کے ایک مساج سینٹر میں اپنے گاہکوں کو درد سے چھٹکارا دلانے کے لیے 28 قسم کے غیر زہریلے سانپوں کی خدمات حاصل کی گئی ہیں۔ مصر میں 35 قسم کے سانپ پائے جاتے ہیں، جن میں سے 7 اقسام کے سانپ شدید زہریلے اور خطرناک ہیں، جبکہ 28 اقسام غیر زہریلی ہیں۔ مساج سینٹر میں غیر زہریلے سانپوں کو استعمال کیا جاتا ہے۔ مساج سینٹر کے مالک سافٹ صدیقی کا کہنا ہے کہ مساج کے لیے سانپوں کے استعمال کے 2 مقاصد ہیں، ایک جسمانی اور دوسرا انسانی جذبات سے متعلق ہے۔ جسمانی طور پر سانپ کے مساج سے خون کی گردش میں بہتری اور دماغ کو سکون ملتا ہے، جبکہ جذباتی حوالے سے ان فوائد میں سانپ کی جسم پر حرکت سے اعتماد میں اضافے سے اور ملنے والی توانائی سے خوشی کے ہارمون کا اخراج ہوتا ہے، جس سے انسان کی قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے۔ سافٹ کا کہنا ہے کہ ابتدا میں جب ہم نے یہ مساج دینا شروع کیا تو لوگ خوفزدہ ہوئے، لیکن جب ہم نے ان کو تفصیل سے آگاہی دی اور اس کے فوائد سے پردہ اٹھایا تو لوگ اس کی طرف مائل ہوئے ہیں۔ اب ہمارے پاس کثیر تعداد میں لوگ آتے ہیں، خصوصاً وہ جو سانپ کے یا کسی دوسرے خوف کا شکار ہیں۔ مساج کروانے والے ایک گاہک دیا زین کا کہنا ہے کہ جب سانپ جسم پر رکھے گئے تو مجھے بہت بھلا محسوس ہوا ہے، جبکہ اس سے پہلے میں تذبذب، بے قراری اور بے سکونی کا شکار تھا۔ مجھے خوف محسوس ہوا، لیکن وہ چند لمحے کے بعد ختم ہو گیا
اور مجھے اس مساج سے بہت سکون ملا ہے اور یقیناً میرے اعتماد میں بھی بہت اضافہ ہوا ہے۔ مساج کروانے والے ایک اور گاہک عبد الوہاب کا کہنا ہے کہ مجھے اس سے بہت سکون حاصل ہوا ہے۔ یہ بہت عجیب خوشگوار تجربہ تھا اور عام مساج سے بالکل مختلف محسوس ہوا ہے۔ ساوٹ کا کہنا ہے کہ سانپ کی زندگی کے اختتام پر ہم اس کی چربی سے تیل بناتے ہیں اور اسے مساج کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سانپ کی مساج سے جوڑوں کا درد اور جسم میں خون کی گردش بہتر ہوتی ہے۔ ہم ایک مساج سیشن کے 100 مصری پاؤنڈ وصول کرتے ہیں۔ ابتدا میں ہم نے لوگوں کے لیے یہ کام مفت شروع کیا تھا، لیکن اب ہم اس کی فیس اور چارجز لیتے ہیں۔ بولیویا کا ٹیونی گلیشیئر پگھل کر معدوم ہونے کے خطرات سے دوچار ہے۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ یہ گلیشیئر بہت جلد غائب ہو جائے گا، جس سے یہاں پانی کی قلت کا سنگین مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ آئیے تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بولیویا کا تونی گلیشیئر پگھلنے کی وجہ سے معدوم ہونے کے خطرات سے دوچار ہے۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ یہ گلیشیئر متوقع مدت سے پہلے ہی پگھل کر اپنا وجود کھو بیٹھے گا اور اس کے ختم ہو جانے سے بولیویا کے دارالحکومت لاپاز میں پانی کی قلت کے خطرات مزید بڑھ جائیں گے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق سائنسدانوں کا خیال ہے کہ ایک وقت میں یہ گلیشیئر وسیع و عریض رقبے پر پھیلا تھا، لیکن اب یہ سکڑ کر صرف 1 کلومیٹر تک باقی رہ گیا ہے۔ اس کی مانیٹرنگ کرنے والے سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ پہلے توقع کی جا رہی تھی کہ یہ گلیشیئر 2025 تک اپنے وجود کو برقرار رکھے گا، لیکن اس کے پگھلنے کی شرح سے محسوس ہو رہا ہے کہ یہ بہت جلد اپنی ہستی گنوا بیٹھے گا، کیونکہ اس کے برف سے بھرے دامن میں اب بھدی چٹانیں نظر آتی ہیں اور زندگی کی جگہ ایک ویرانی کا منظر نمایاں ہے۔ جہاں صدیوں برف کا راج رہا، اب وہاں سنگلاخ چٹانیں پڑی ہوئی ہیں۔ گلیشیئرز کے ماہر ڈاکٹر ایڈسن رامیریز کا کہنا ہے کہ گزشتہ 40 سال کے دوران یہ گلیشیئر ہر سال 25 سے 30 میٹر یعنی 82 سے 98 فٹ تک ہر سال پگھلتا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 16ویں اور 17ویں صدی میں یہ بہت بڑا گلیشیئر تھا، لیکن اب اس کے وجود کو خطرات لاحق ہیں کیونکہ یہ ایک لمبے عرصے سے پگھل رہا ہے۔ ایڈسن کا کہنا ہے کہ یہاں کا بڑا مسئلہ آبادی میں اضافہ ہے، کیونکہ ایل آلٹو شہر میں ہر سال 5% کے تناسب سے آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے اور لوگ شہری آبادی کی طرف منتقل ہو رہے ہیں۔ اس طرح لاپاز کے شہر میں ہر سال 2.5% آبادی کا تناسب بڑھ رہا ہے، جبکہ پانی میں کمی ہو رہی ہے اور آبادی میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ایک کاشتکار یولا شوخ کا کہنا ہے کہ کئی مہینوں سے برسات نہیں ہوئی۔ میرا خیال ہے کہ اس کا سبب موسمیاتی تبدیلی ہے اور قدرت ہم سے ناراض ہے، جس کی وجہ سے برسات نہیں ہو رہی۔ نومبر میں ہمیں سزا ملی ہے کہ 2 ہفتے تک رہنے والی خشک سردی سے ہماری فصلیں ختم ہو گئی ہیں۔ اب سورج میں تلخی زیادہ ہے اور زمین خشک ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے فصل نہیں ہو سکتی۔ سو ویورز، یہ تھی آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آج کا پروگرام آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ ہمیں اپنے قیمتی فیڈ بیک سے آگاہ کرنا نہ بھولیے گا۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے worldview@ptv.com.pk۔ نیکسٹ ویک آپ سے پھر ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔